मगरबी बंगाल में 7 माह बाद लोकल ट्रेनों का आगाज। रियासत मगरबी बंगाल के दारुल हुकूमत कोलकाता में मशरकी व जुनूब मशरकी रेलवे ने 7 माह बाद मज़ाफ़ाती ट्रेन खिदमत का आगाज अमल में लाया है। हुकाम कोई रहनुमायाना खतूत पर अमल आवरी के लिए कोशा हैं, ताहम अहम औकात में रेलवे कोचेस में मुसाफिरों का हुजूम देखा गया है। कोरोना वायरस की वजह से सख्त इंतजाम और निगरानी की जा रही है और मुसाफिर भी कवानीन पर अमल कर रहे हैं। ताहम पहले दिन EMU ट्रेनों में इतनी भीड़ नजर नहीं आई जो माक़ब्ल कोरोना देखी जा रही थी। रेलवे के इंतजामिया के मुताबिक आहिस्ता आहिस्ता मुसाफिरों की तादाद में इजाफे का इम्कान है। महंगे ट्रांसपोर्ट के बजाय मुसाफिर लोकल ट्रेन में सफर करने को तरजीह देते हैं। इंतजामिया ने मुसाफिरों से कोविड-19 के कवायद पर अमल करने की अपील की है। स्टेशन के अहाते और ट्रेनों में मास्क पहनना लाजमी है। ओहदेदारों ने बताया कि मशरकी रेलवे के सयालदा सेक्शन में 413 मज़ाफ़ाती ट्रेनें और हावड़ा सेक्शन में 202 ट्रेनों को चलाने का आगाज किया गया है, जबकि जुनूब मशरकी रेलवे 81 बाकायदा ट्रेनें चलाई जा रही हैं। कोरोना इन्फेक्शन की वजह से लॉकडाउन नाफिज होने के नतीजे में लोकल ट्रेन की खिदमत बंद कर दी गई थी। अवाम के शदीद मुतालिबे के बाद अब लोकल ट्रेन की खिदमत शुरू की गई हैं। एक मेयारी ऑपरेटिंग तरीक़ेकार SOP जारी किया गया है, जिसके मुताबिक हर मुसाफिर को मास्क लगाने के साथ 50% नशिस्तों पर भी बैठने की इजाज़त होगी। तलबा और नौजवानों में तनाव के वाक़यात में इजाफे पर इजहार तशवीश। मामूली बातों पर परेशान न होने गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर सुंदरा राजन का मशवरा। गवर्नर डॉक्टर T सुंदरा राजन ने कहा है कि ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए तालीम की इंतहाई अहमियत है। ख़वातीन में चैलेंजों का मुकाबला करने की हिम्मत रहनी चाहिए और वो मुताल्लिक़ा शोबों में अपने ख्वाबों की ताबीर के लिए कोई कसर बाकी न रखें। उन्होंने कहा कि ख़वातीन हालांकि मुख्तलिफ शोबों में पीछे हैं, लेकिन सूरत हाल अब तब्दील हो रही है और वक्त आ गया है कि ख़वातीन को मुख्तलिफ मौक़ों से इस्तिफ़ादे का मौका दिया जाए। तलबा और नौजवानों के केसेस की तादाद में इजाफे पर तशवीश का इजहार करते हुए उन्होंने कहा कि जिंदगी में मामूली बातों पर हमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिंदगी जीने के लिए है और जिंदगी हर लम्हा एक मकसद के साथ गुजारते हुए मकासद हासिल करना चाहिए। जिंदगी में तनाव के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। गवर्नर ने तलबा को मशवरा दिया कि वो वक्त का जामे इस्तेमाल करें, क्योंकि ये इंतहाई अहमियत का हामिल होता है। आला तालीम की अहमियत उजागर करते हुए उन्होंने जामियात और इदारों में मेयारी तालीम की जरूरत भी जाहिर की। यूरोप में इस्लामोफोबिया के बढ़ते रुझान पर इजहार तशवीश। इजहार राय की आड़ में तौहीन आमेज रवैया नाकाबिले बर्दाश्त। जवाद जरीफ की महमूद कुरैशी से मुलाकात। पाकिस्तान और ईरान ने यूरोपीय मुमालिक में इस्लामोफोबिया के बढ़ते हुए रुझान पर तशवीश का इजहार करते हुए वाज़ेह किया है कि आज़ादी इजहार राय की आड़ में तौहीन आमेज रवैया किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात, कसीरुल जहती शोबाजात में दो तरफा ताउन के फ़रोग़, कोरोना वबाई सूरत हाल समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर के साथ साथ बेहतर बॉर्डर मैनेजमेंट, दो तरफा रवाबित के फ़रोग़ और ज़ायरीन को बेहतर सहूलियात की फराहमी के हवाले से भी तबादिले ख्याल किया। वज़ीर ख़ारिजा ने ईरान में कोरोना वबा के बायस होने वाले जानी नुकसान पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए वायरस का फैलाव रोकने के लिए ईरानी हुकूमत के इक़दामात की तारीफ की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और ईरान दो तरफा तिजारत, सरमायाकारी, सिक्योरिटी व दीगर बाहमी दिलचस्पी के शोबाजात में दो तरफा ताउन के फ़रोग़ के लिए इलाकाई व दीगर अहम फॉर्म से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। कुरैशी ने कहा कि अफगानिस्तान में देर पा अमन का क़याम
خطے میں امن و استحکام کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ بین الافغان مذاکرات کی صورت میں افغان قیادت کے پاس قیام امن کا نادر موقع موجود ہے جسے کسی صورت ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہیے۔ دونوں وزرائے خارجہ نے افغانستان میں قیام امن سمیت خطے کے امن و استحکام کے لیے مشترکہ کاوشیں بروئے کار لانے پر اتفاق کیا۔ وزیر خارجہ نے اپنے ایرانی ہم منصب کو مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے آگاہ کیا۔ دوسری جانب ایرانی وزیر جواد ظریف نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملاقات کی جس میں انہوں نے خطے میں استحکام خصوصاً افغان امن عمل کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ مکتوب ریاض من جانب کین واصف سعودی عرب۔ سعودی انڈیا بزنس فورم کو مملکت سعودی عرب کے ویژن 230 پروگرام کے تحت بزنس کمیونٹی کے لیے پیش کردہ کاروباری سہولتوں سے بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ یہ بات سفیر ہند برائے سعودی عرب ڈاکٹر اوصاف سعید نے کہی۔ وہ سعودی انڈیا بزنس نیٹ ورک کے اجلاس سے خطاب کر رہے تھے جس کا اہتمام انڈین قونصلیٹ جدہ نے کیا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہندوستان اور سعودی عرب کی باہمی تجارتی ترجیحات ایک ہیں۔ بزنس نیٹ ورک کو دونوں ممالک کے درمیان مختلف شعبوں میں حاصل کاروباری مواقع سے فائدہ اٹھانے سے ان ممالک کے باہمی اور اقتصادی تعلقات کو مزید استحکام حاصل ہوگا۔ اجلاس میں عبداللہ القصابی صدر سعودی انڈیا بزنس نیٹ ورک اور مسٹر مازن ایسرجی صدر جدہ چیپٹر نے بھی مخاطب کیا۔ نیز بزنس نیٹ ورک کے علاقائی صدور نے بھی اس موقع پر اظہار خیال کیا جس میں متفقہ طور پر کہا گیا کہ اس اجلاس سے سعودی انڈیا بزنس نیٹ ورک کو ایک نئی توانائی حاصل ہوئی ہے۔ اس موقع پر معروف صحافی خالد المینا، سراج وہاب، رام نارائن ایئر، ماہر عبد الرحمان وغیرہ بھی موجود تھے۔ اجلاس کے بعد ڈاکٹر اوصاف سعید نے ان صحافیوں سے بھی تبادلہ خیال کیا۔ لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگروہ۔ آپ سن رہے ہیں نادر خان سرگروہ کی آواز میں ابن حیدر کی تحریر ای بکس کے دنوں میں محبت۔ جن دنوں سلیکون کی لہروں پہ جادوئی انداز میں گفت و شنید رجحان پا رہی تھی، انہی دنوں اس کو عہد رفتہ کے ایک مانوس احساس سے محبت ہو گئی۔ اس میں کوئی اچنبھے کی بات نہ تھی کہ اسے برقی الفاظ میں وہ کشش محسوس نہ ہوتی جو جاذبیت اسے بوسیدہ اوراق میں نظر آتی۔ روسی ادب کی پرانی کتابیں پڑھتے ہوئے وہ دھان کے پتوں کی خوشبو سونگھتا تھا، جبکہ لاطینی ادب کے حرف حرف سے گنے کی شیرینی ٹپکتی تھی۔ تھامس ہارڈی کے ناول اکثر سردیوں میں پڑھنا اسے لطف دیتا تھا، کیونکہ ایگڈن ہیتھ کی آتش شب سردی کے احساس کو زائل کرنے میں کارگر ثابت ہوتی تھی۔ وقت کے ریلے نے تمام ادب کو اس کے لیپ ٹاپ کی ایک ہی فائل میں لا تو رکھا، مگر اس میں سے گنے کی شیرینی، دھان کی خوشبو اور سرد راتوں میں سامان حرارت مہیا کرنے والے اسباب جاتے رہے۔ ای بکس کے دنوں میں اسے کاغذ سے محبت ہو گئی۔ ناظرین، قہقہہ طبیعت کو تر و تازہ کر دیتا ہے، تو آئیے قہقہہ لگاتے ہیں۔ ایک غریب شخص کو 1 کروڑ کا لاٹری کا انعام نکلا، اور لاٹری کے کمپنی نے یہ طے کیا کہ اس غریب شخص کو اگر یہ خبر سنا دی جائے تو یہ مارے خوشی کے بے ہوش ہو جائے گا یا اس کا ہارٹ فیل ہو جائے گا۔ لہذا اس خوشخبری کو ایک طریقے سے سمجھانے کے لیے گاؤں کے ایک شیخ صاحب کو اس شخص کے پاس بھیجا گیا کہ جائیں اور اسے سمجھائیں۔ شیخ صاحب پہنچے اور کہنے لگے کہ میاں، فرض کرو آپ نے لاٹری کا ٹکٹ خریدا ہے اور آپ کو 1 کروڑ کا انعام ارے چھوڑیے صاحب، ہم غریبوں کی قسمت کہاں، ارے چھوڑیے، نہیں فرض کرو کہ اگر تم نے لاٹری کا ٹکٹ خریدا ہے اور یہ انعام تمہیں کو ملا ہے تو تم کیا کرو گے؟ تو اس نے ہنستے ہوئے کہا کہ آدھی رقم آپ کو دے دوں گا۔ یہ سنتے ہی شیخ صاحب کا ہارٹ فیل ہو گیا۔